हेलो जी, अस्सलामु अलैकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल उरहान एंड मामा। आई होप यू ऑल आर डूइंग गुड। मैं और उरहान भी बिल्कुल ठीक हैं। आज की सुबह का आगाज़ जो है वो कपड़े तय करने से हो रहा है, क्योंकि जैसा कि कल आप लोगों को बताया था कि मैंने दिखाया था कि कपड़े धोए थे, तो आज जो है ना इनको मैं तय कर रही हूँ, समेट रही हूँ, क्योंकि ओवरनाइट ये अच्छे से ड्राई होते रहे। और अभी जो है ना मैंने कहा चलें पहले जो है ना इन कामों को कर लेते हैं। तबीयत जो है वो बिल्कुल भी साथ नहीं दे रही, क्योंकि कुछ दिनों से बिल्कुल तबीयत डाउन हुई हुई है। लेकिन मैं जब फारिग वक्त में बैठी होती हूँ ना, तब भी मैं यही सोच रही होती हूँ कि एक औरत का इतना स्ट्रॉन्ग बनना क्यों ज़्यादा जो है वो ज़रूरी है। और ख़ासकर तब व्हेन यू हैव किड्स, जब आपके बच्चे होते हैं ना, तो आप बिल्कुल भी चारपाई पे नहीं पड़ सकते, चाहे आप जिस भी कंडीशन में हों। तो आप जो है ना बिल्कुल ना ही कोई आप आराम कर सकते हैं, क्योंकि अपने लिए तो आप नहीं उठना चाहते, नहीं उठ सकते, नहीं आपका दिल करेगा, लेकिन आप अपने बच्चों के लिए ज़रूर उठती हैं। और ये मैं खुद एक्सपीरियंस कर रही हूँ कि मैं अभी मेरी तबीयत चाहे कंडीशन मेरी जो भी होती है, मैं मोहम्मद उरहान के लिए उठना जो है ना बहुत ज़रूरी जो है ना समझती हूँ। यानी कि इसका तो कोई ना कोई जो भी काम होता है मुझे ही करना होता है। बीइंग अ मॉम आई फील सो स्ट्रॉन्ग। जब से मैं एक माँ बनी हूँ ना, तो मैं खुद को बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग फील करती हूँ। और ये एकदम से नहीं हुआ, होते होते हुआ है। यानी कि जब से मोहम्मद उरहान हुआ है ना, तब से मैं खुद के अंदर एक बहुत ज़्यादा जो है ना एक पावर फील करती हूँ कि हाँ मैं कर सकती हूँ, मैं सब कर सकती हूँ। और जब आपको कोई सपोर्ट नहीं होती ना, जब किसी रिश्ते की आपको कोई जो है सपोर्ट नहीं होती, तो आप फिर अपने जो है ना वो स्ट्रॉन्ग आप बन के रहती हैं। तो मेरा अभी जो है ना रिसेंटली मेरे साथ एक जो है वो ट्रेजिडी हुई है, लेकिन वो मैं इंशाल्लाह आप लोगों के साथ फिर कभी शेयर करूँगी। लेकिन जो है मुझे इसके बाद से पता चला है कि आजकल के रिश्ते जो हैं वो सारे ही नाम के हैं। और वाकई में आपको तब समझ आती है जब आपके ऊपर बुरा टाइम आता है, जब आप किसी ऐसे वक्त से गुजरते हैं, ऐसी कंडीशन से गुजरते हैं जिसमें आपको अपनों की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, लेकिन वो आपके काम नहीं आते। तो फिर आपको पता चलता है कि वाकई आप किस तरह के रिश्तों में रह रहे हैं और किस तरह के रिलेशंस आप लोग निभा रहे हैं। तो मुझे जो है ना ये बहुत अच्छे तरीके से समझ आ गई। अच्छा, पहले मैं ऐसे हुआ करती थी कि मैं ना दूसरों के लिए ना मैं अपना सब कुछ कुर्बान करने वाली होती थी। यानी कि मैं अल्लाह से हर वक्त एक ही चीज़ मांगती थी, या अल्लाह कि मुझे ऐसा कर दे कि सब मुझसे खुश हो जाए। यानी मैं सबको खुश करने के चक्कर में लगी रहती थी। लेकिन उसके बाद जो है ना अब मैं अल्लाह से मानती हूँ कि अल्लाह मुझे मेरे अंदर वो चीज़ डाल दे कि मैं सिर्फ तुझे खुश कर सकूं। यानी कि आप मुझसे खुश हो जाएं, बाकी मुझे लोगों की परवाह नहीं है, क्योंकि हर किसी का चेहरा सामने आ चुका है। लोग क्या हैं वो ये खुद ही दिखा देते हैं कि वो क्या हैं। आप भले अपना 100% भी किसी को दे रहे हो ना, लेकिन अगर किसी के दिल में आपके लिए कोई गलत बात है तो वो है। फिर आप अपना जितना भी अच्छा दिखा देना, आप चाहे उनके बच्चों के लिए भी जितना अच्छा कर लें, आप उनके साथ जितना अच्छा रह रहे हैं, आप उनको जितना समझा लें, लेकिन वो रिश्ते वैसे ही रहते हैं, क्योंकि वो आपके बारे में सोचते ही वैसा हैं और वो वैसा ही सोचेंगे जैसा वो सोचना चाहते हैं। आप जितनी भी कोशिश कर लें, वो बिल्कुल भी जो है ना वो आपके लिए पॉजिटिव सोच ही नहीं सकते। तो ऐसे रिश्ते जो है ना मैंने बहुत ज़्यादा फेस किए हैं, और मेरा बिल्कुल ऐसे रिश्तों से जो है वो दिल उठ चुका है। अब मैं चाहती हूँ कि मैं बस बिल्कुल जो है अकेली रहूँ, ना मैं किसी के मामले में बोलूँ और ना ही किसी की जो है ना किसी भी चीज़ में इंटरफेयर करूँ, क्योंकि इंसान इंटरफेयर वहाँ करता है जहाँ पे वो किसी को अपना समझता है। जब कोई अपना होता ही नहीं है, और ये चीज़ मैं दोबारा बता दूँ कि ये चीज़ तब आपको फील होती है कि कौन अपना है और कौन नहीं है, जब आप किसी बैड कंडीशन में होते हैं। तो मैं जब इन चीज़ों से गुजरी हूँ ना, और मेरा किसी ने साथ नहीं दिया, तो मुझे समझ आ गई कि वाकई में कोई रिश्ता भी आजकल जो है ना अपना नहीं है, सिवाय उनके जिनके पास पैसा है। जिनके पास पैसा है वो अगर कुछ गलत भी करते हैं ना, तो वक्ती तौर पे ना उनसे जो है ना लोग थोड़ा सा उन्हें कुछ कह दें तो फिर उनके पीछे पीछे होते हैं, क्योंकि उनके पास तो पैसा होता है ना। तो पैसा आजकल बहुत ज़्यादा ताकत रखता है। जिनके पास पैसा कम है या नहीं है, उनको अपने रिश्तों की असलियत समझ आ जाती है, और उन्हें जो है ना सब दिखाई दे देता है कि कैसे रिश्ते हैं। तो मैं आप लोगों से भी एक ही चीज़ कहूँगी कि ऐसे नाम के रिश्तों के पीछे भागना आप लोग छोड़ दें। जिसको आपको अच्छा समझना होगा वो समझेंगे, और जिसको बुरा समझना होता है ना, तो वो फिर बुरा ही कहेगा, वो अच्छा कभी भी नहीं कहेगा। वो आपके सामने अगर अच्छा कह भी रहा है ना, वो आपकी पीठ पीछे जो है ना वो आपकी बुराइयां कर रहा है, और आपकी पीठ के पीछे वो छुरियां ही चुभा रहा है। तो आप लोगों ने इस चीज़ का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है कि कौन से ऐसे लोग हैं जो आपके बारे में नेगेटिव बोलते हैं और नेगेटिव करते हैं, तो नेगेटिव सोचते हैं। तो आपने ऐसे लोगों को अपनी ज़िंदगी से दूर रखना है। और मैंने अब ये चीज़ ठान लिया कि मैं ऐसे लोगों से बिल्कुल भी बना के नहीं रखने वाली। अच्छा, कुछ लोग होते हैं ना, वो चाहते हैं कि हर कोई उनके अंडर के नीचे रहे। तो कुछ जो है ना मेरे साथ भी इसी तरीके से हो चुका है कि कुछ मेरे भी इर्द गिर्द ऐसे लोग हैं जो चाहते हैं कि मैं उनके नीचे दब के रहूं, बाकी जैसे लोग दबे हुए। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आई एम एजुकेटेड गर्ल। मुझे पता है कि कहाँ पे आपने झुकना है और कहाँ पे आपने नहीं झुकना, कौन से रिश्ते के पीछे आपने जो है ना वो अपना सब कुर्बान करना है, किस रिश्ते के पीछे नहीं करना। तो अल्हम्दुलिल्लाह इन चीज़ों को मैं बहुत अच्छे से समझती हूँ, और मैं रिस्पेक्ट भी करती हूँ बहुत से ऐसे रिश्तों की। लेकिन मैं बिल्कुल भी हरगिज़ भी जो है ना इस चीज़ के हक
حق میں نہیں ہوں کہ آپ جو ہے نا کسی کے نیچے دب کے رہیں۔ ہر انسان کی اپنی ایک عزت نفس ہوتی ہے، ہر انسان کی اپنی ڈگنیٹی ہوتی ہے، اس کو قائم رکھنا بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے۔ آپ کون ہوتے ہیں دوسروں کے لیے فیصلہ کرنے والے کہ یہ بندہ میرے کہے پہ چلے یا یہ بندہ جو ہے جو میں کہوں ویسا کرے؟ تو یہ چیز بالکل بھی پاسبل نہیں ہوتی۔ ہر بندے کی اپنی جو ہے نا ایک سوچ ہوتی ہے، ہر بندے کا زندگی جینے کا اپنا ایک جو ہے طریقہ ہوتا ہے۔ ہر بندہ آپ کی طرح نہیں ہے، ہر کوئی جو ہے نا وہ بالکل بھی آپ کی جو ہے نا سوچ سے متفق نہیں ہو سکتا۔ تو یہ چیز لوگوں کو سمجھنی بہت زیادہ ضروری ہے کہ ہر انسان کی سوچ مختلف ہوتی ہے، اس کا زندگی جینے کا نظریہ الگ ہوتا ہے، وہ کیا کرنا چاہتا ہے۔ ہر انسان جو ہے نا وہ اپنے لیے بہت زیادہ اہم ہوتا ہے۔ تو میں کہتی ہوں کہ ایسے لوگوں کو تھوڑا سا سوچنا چاہیے، تھوڑا سا اللہ کو جو ہے نا خوف کرنا چاہیے، کیونکہ نماز پڑھنے سے کوئی سچا مسلمان نہیں بن جاتا۔ اب آپ لوگوں نے دیکھا یہ وہ جو ماشاء اللہ سے عامر ہیں جن کا دکھا رہے ہیں، ماشاء اللہ نیوز وغیرہ پہ بھی دکھا رہے ہیں کہ حج کے لیے جا رہے تھے اور پاسپورٹ کا کوئی ایشو بنا ہے، کچھ میڈیکل کنڈیشن کا ایشو بنا ہے، جس کی وجہ سے جو ہے فلائٹ چلی گئی، اور پھر جو ہے نا یعنی کہ 3 بار فلائٹ آئی ہے، اور جب اس کو لے کے گئے تو تب بھی فلائٹ جو ہے وہاں سے روانہ ہوئی ہے۔ تو یہ اللہ کا کتنا بڑا معجزہ ہے، معجزے ابھی بھی ہوتے ہیں، کتنا بڑا یہ معجزہ ہے ماشاء اللہ سے کہ وہ اس انسان کے نہ تو اس نے کوئی سفید پگڑی پہنی ہوئی تھی، نہ تو اس نے جو ہے نا کوئی داڑھی رکھی ہوئی تھی، لیکن اللہ کو پتہ ہے کہ ہر انسان کیسا ہے۔ آپ ایسا نہیں کہہ سکتے کہ آپ اگر 5 وقت کے نمازی ہیں تو آپ جی بہت بڑے مسلمان ہیں، یہ سچے مسلمان ہیں، آپ کا ایمان پختہ ہے۔ آپ اپنے اندر جھانک کے کیا ہیں، کیونکہ اللہ جو ہے نا اتنی سی نیکی کو بھی کسی کی جو ہے نا وہ اتنا ماشاء اللہ سے اتنا بڑا کر دیتا ہے۔ اب کیا پتہ کہ اس نے کیا ایسی نیکی کی تھی کہ ماشاء اللہ سے جو ہے اتنا بڑا اس کو رتبہ ملا کہ فلائٹ اس کے بغیر جا ہی نہیں سکی۔ اللہ کو کسی کی کوئی بھی ادا جو ہے نا وہ پسند آ سکتی ہے، اس لیے میں تو اتنا ہی کہوں گی کہ لوگوں کو خوش کرنا چھوڑیں اور جو ہے نا صرف اللہ کو خوش کرنا آپ لوگ شروع کریں، کیونکہ میں نے اب ایسا ہی کرنا شروع کر دیا ہے۔ میں بہت زیادہ ڈرتی تھی لوگوں کو نو کہتے ہوئے کہ میں کس طریقے سے منع کروں گی اگر میں کوئی کام ایسا ہے، اور ابھی بھی ایسا ہوتا ہے کہ میں کچھ ایسی چیزیں جن میں نہ نہیں کہہ سکتی، لیکن اب اس کنڈیشن میں اور ابھی میں نا بہت زیادہ فرق ہے۔ ابھی مجھے جو ہے نا ایک میں اندر سے اسٹرانگ ہو چکی ہوں، مجھے پتہ ہے کہ میں کیا ہوں اور میں نے کیسے خود کو ہیپی رکھنا ہے، کیونکہ اب جو ہے نا میں اندر سے خود کو سمجھ چکی ہوں، اپنی سیلف رسپیکٹ مجھے پتہ ہے کہ کیا ہوتی ہے۔ تو اس لیے جو ہے نا اچھا وہ کہتے ہیں نا کہ بہت سے لوگ جو ہے نا 30s میں جا کے اور 40s میں جا کے میچور ہوتے ہیں اور وہ جو ہے نا سمجھنا شروع ہوتے ہیں، لیکن کچھ ہوتے ہیں جو ارلی ایج میں ہی نا 20s میں ہی ہو جاتے ہیں اسٹرانگ۔ تو میں انہی میں سے ایک ہوں۔ میں نے اپنی زندگی میں ایسی چیزیں اور ایسے رشتے دیکھ لیے ہیں نا کہ میں اپنی 20s میں ہی جو ہے نا میں بہت زیادہ اسٹرانگ بھی ہو چکی ہوں اور ہر رشتے کو سمجھ بھی چکی ہوں۔ اب گنے چنے چند ہی رشتے میری زندگی میں رہ چکے ہیں جن کے لیے میں دعائیں بھی کرتی ہوں، جن کو رسپیکٹ بھی دیتی ہوں اور جن کو جو ہے نا جن سے تھوڑی سی امید بھی رکھتی ہوں۔ تو ایسے بہت کم رشتے رہ چکے ہیں، باقی جو ہے نا ہر کسی کو میں جو ہے نا وہ اپنی طرف سے خدا حافظ کہہ چکی ہوں۔ باقی انہوں نے جیسا کرنا ہے، جو کرنا ہے، جیسا سوچنا ہے وہ سوچیں، آئی ڈونٹ کیئر۔ مجھے اب صرف اتنی سمجھ آ گئی ہے کہ ہر بندہ اپنی سوچ کے مطابق ہی سوچتا ہے اور اپنی سوچ کے مطابق ہی کہتا ہے۔ جتنی اس کی سوچ ہوتی ہے وہ اتنا ہی دوسروں کے بارے میں جو ہے نا وہ سوچتا ہے۔ تو میں اس چیز کو بہت اچھے سے سمجھ چکی ہوں۔ میرے بارے میں جس نے جو بھی برا کہنا ہے میں اب وہی سوچتی ہوں کہ وہ بندہ خود ایسا ہوگا تو اس لیے جو ہے نا وہ میرے بارے میں ایسا کہہ رہا ہے۔ اگر آپ لوگوں کے کہے پہ چلیں گے نا کہ کوئی میرے بارے میں ایسا کہہ رہا ہے، ہاں کیا میں ایسا ہوں، تو آپ بالکل بھی اپنی زندگی کو نہیں جی سکتے۔ آپ لوگوں کی باتوں کو بالکل ایک کان سے سن کے دوسرے سے نکال دیا کریں اور شکر ادا کیا کریں کہ اللہ نے آپ کو اس قابل تو بنایا کہ کوئی آپ کے بارے میں کوئی بات کرتا ہے۔ کیونکہ اچھا ایسا بھی ہوتا ہے نا کہ بہت سے لوگ آپ کے بارے میں اس لیے بات کرتے ہیں کیونکہ انہیں پتہ ہوتا ہے کہ آپ کسی نہ کسی مقام پہ پہنچ سکتے ہیں یا کسی نہ کسی قابل آپ ہو سکتے ہیں یا آپ جو ہے ان سے بہتر ہیں، اس لیے بھی بہت سے لوگ آپ کے پیچھے باتیں کرتے ہیں اور آپ کے لیے نیگیٹیوٹی پھیلاتے ہیں تاکہ جو ہے نا لوگ آپ کو غلط کہنا شروع کر دیں، برا کہنا شروع کر دیں۔ تو اس چیز کو بھی آپ لوگ ذرا مائنڈ میں رکھا کریں کہ آپ اپنی زندگی میں کوئی ایسی چیز تو نہیں کر رہے جس سے جو ہے آپ کی زندگی میں کوئی اچھا امپیکٹ ہونے والا ہے، اچھا فرق پڑنے والا ہے، یا آپ جو ہے کچھ اچھا کرنے والے زندگی میں۔ تو پھر بھی آپ لوگ سوچا کریں کہ پھر بہت سے لوگ ایسے آتے ہیں آپ کی زندگی میں جو چاہتے ہیں کہ آپ یہ سب نہ کر پائیں، اور اس لیے جو ہے نا وہ آپ مینٹلی طور پہ وہ آپ کو جو ہے نا کمزور کرنا چاہتے ہیں تاکہ جو ہے نا آپ اپنے مقصد میں کامیاب نہ ہو سکیں۔ تو ایسے بھی لوگوں کی چالوں کو آپ سمجھا کریں اور اپنے معاملات جو ہے اپنے اللہ کے اوپر چھوڑ دیں کہ اللہ کو تو پتہ ہے نا آپ کی نیت کیا ہے اور آپ کے دل میں کیا ہے۔ باقی انسان جو بھی کہتے ہیں انہیں کہنے دیں اور انہیں اپنی جو ہے نا سوچ کے مطابق چلنے دیں۔
تو بس یہی ساری چیزیں تھی، یہی ساری باتیں تھی جن سے جو ہے نا میں گزری ہوں، ان سارے ٹراما سے نا میں گزر چکی ہوں. تو میں نے کہا کہ چلیں آپ لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کرتی ہوں. تو بس یہی تھی آج کی ویڈیو. آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو اچھی لگی ہوگی. کچھ باتیں ایسی ہیں جو آپ لوگوں کو سمجھ آئی ہوں گی. اگر ذرا سی بھی میری ویڈیو یوزفل لگی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور میری فیملی کا حصہ بن جائیں. ملیں گے جی انشاءاللہ کسی اور امیزنگ ویڈیو کے ساتھ. اب تک کے لیے اللہ حافظ.